अस्सलाम वालेकुम जी। आज कल सारा अदम एतमाद जो है वो डिस्कस हो रहा है। साथ साथ जो है इमरान खान साहब के आंसू भी और रोना धोना तस्बे बहाने चीखो पुकार वो भी डिस्कस हो रही है कि जी बहुत बड़ी साजिश हो रही है मेरे ख़िलाफ़, और असल में जो मेरे ख़िलाफ़ हो रही है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हो रही है। चोर डाकू मिल गए। अब इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट में वो अमेरिका का नाम ले बैठे हैं, और जो अमेरिका है वो डायरेक्टली वो कहता है कि हमारा से कोई ताल्लुक़ नहीं। वाइट हाउस भी, वजारत ख़ारजा भी जो अमेरिका की है वो बिल्कुल एब्सोल्युटली डिनाई कर चुके हुए हैं। और उन्होंने वाइट हाउस के जो तर्जुमान है उसने तो बाकायदा उसी अंदाज में जवाब दिया। बस बहर डिनाइल आ गया। और लेकिन ये इतना आसान नहीं है। इमरान खान साहब किस एजेंडे पर हैं सबको पता है। तो अमेरिकन्स हर चीज़ का जवाब देते हैं, वो लिख के रख लेते हैं, और वो थिंक टैंक जो होता है उनका उसके ऊपर कोशिश करता है कि बाकायदा उसका जवाब दिया जाए। वो एक सुपर ताकत है, तो वो उसके अपने हिसाब से चलते हैं। लेकिन खान साहब का देखा जाए तो क्या वाकई में इनके ख़िलाफ़ साजिश हुई है या ये बहाने बना रहे हैं? तो खान साहब आए थे कि जी 90 दिन में मैं करप्शन ख़त्म कर दूंगा। एहतसाब का एक उनके पास नारा था। लेकिन उसके साथ साथ ये था कि पाकिस्तान की आवाम को रिलीफ देंगे, कीमतें कम होंगी, 1000 यूनिवर्सिटियाँ बनाऊंगा, 300 डैम बनाऊंगा। पहले कहते थे कि केपी में इतनी बिजली बनेगी कि पूरे पाकिस्तान को देगा। फिर मुख्तलिफ इनकी बातें होती थी कि सस्ता तरीन जो है वो अ, जो खाने पीने की चीज़ें उनकी सस्ती, बहुत सस्ता कर दिया जाएगा, कीमतें बहुत कम होंगी। टैक्सेस का निज़ाम, टैक्सेस मैं कम करूँगा, और टैक्सेस का जो है कलेक्शन का हजम मैं बढ़ाऊँगा, 8000 अरब कर दूँगा। किसी एक बात पे उन्होंने कोशिश की ही नहीं। की तो सिर्फ इस पे की कि नवाज शरीफ को कैसे नुकसान पहुँचाना है, जरदारी को कैसे दबा के रखना है। फिर एक जो जितने इसके मोहसिन थे, जैसे नवाज शरीफ से सारी ज़िंदगी इसने ज़कात खाई है, तो ये कहते हैं कि मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत ही नहीं है। अब ये एक थोड़ी सी जुज़वी बात आ जाती है। भाईजान तुमको ज़रूरत नहीं है तो तुम अब ये जो हॉस्पिटल है ना ये अपनी जेब से चलाते। नवाज शरीफ का इत्तफाक हॉस्पिटल चल रहा है ना, तो वो उनकी जेब से चल रहा है, वो किसी से लेते ही नहीं है। बहुत से लोगों ने कोशिश की कि हम इसमें फ़ंड दे सकें, वो लेते ही नहीं है। डायलिसिस होते हैं, दीगर काम होते हैं, तो वो ठीक है अपने ज़ात से चला रहे हैं, अल्लाह ने दिया और उस पर ख़र्च करते हैं। इसके अलावा दीगर वो जगहों पे स्पेंड करते हैं। और जब तक बेगम कुलसूम नवाज़ ज़िंदा थी, यानी कि टोटल 3 साल ही हुए हैं ना उनको, उनकी डेथ को, उस वक़्त तक आप ये देख लें कि शौकत खानम के सबसे बड़े डोनर वो यही थे। इतनी तकलीफ़ देने के बावजूद कि एक दफ़ा उन्होंने इरादा कर लिया था बेगम कुलसूम नवाज़ ने कि मैं, कैंसर हॉस्पिटल है और कैंसर की तकलीफ़ नाकाबिले बर्दाश्त होती है, तो लिहाजा मेरी ज़कात उनको जाएगी, और उसका एक बहुत बड़ा जो हिस्सा है जो करोड़ों में बनता है साल का, जो बेगम कुलसूम नवाज़ का था वो जाता रहा, आखिरी वक्त तक जाता रहा। जब उनकी डेथ हो गई फिर वो रुक गया। बनाने में 70 करोड़ में से 50 करोड़ सिर्फ शरीफ फैमिली देती है। ज़मीन जो है वो वज़ीर आला की हैसियत से मियाँ नवाज शरीफ देते हैं। वज़ीर अज़म की हैसियत से जितनी मशीनरी आती है, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ वज़ीर अज़म की हैसियत से उनका इख्तियार था, उसके ऊपर से तमाम टैक्सेस ख़त्म करते हैं शौकत खानम कैंसर हॉस्पिटल के लिए। और इस शख्स का बुग़्ज़ ऐसा है कि उन्हीं लोगों को ये सारी, जो जब ये ताकत में आया और उससे पहले उस शख्स के हसद में कि अल्लाह ने उसको इज़्ज़त दी है कि मैं उसकी इज़्ज़त किसी तरीके से दागदार कर दूँ। आज क्या वक्त है, मतलब एक बहाना दूसरा बहाना। अभी देखें 15 दिन पहले क्या सूरत हाल थी कि जी वो फौज जो है वो न्यूट्रल है और न्यूट्रल जानवर होता है, ये बहाना चल रहा था। उसके बाद ये ख़त खींच के निकाल रहा है, ये कोई कह रहा है 3 महीने पुराना है, कोई कह रहा है केबल है ये। अब केबल को बहुत तकलीफ़ दे बात थी। केबल जो है ये अगर मंजर आम पर लेके आए हैं
تو یہ کیوں لے کے آئیں؟ یہ ایک قومی راز ہوتا ہے، اس کو افشاں کرنا ہی نہیں چاہیے۔ اور ایسی کیبلز بہت ساری ہوتی ہیں، لیکن ان چیزوں کا ذکر کرنا پبلک میں خطرناک ہوتا ہے۔ یہی ہوتی ہے نا کہ جو آپ کے سفارتکار ہوتے ہیں وہ آپ کو جو مراسلے بھیج رہے ہوتے ہیں، جو انفارمیشن بھیج رہے ہوتے ہیں، وہی ہوتی ہیں نا، تو اس کو پولیٹیکلی یوز کرنا بہت تکلیف دہ بات ہوتی ہے۔ تو اس طریقے کی جو ہے صورتحال ہے۔ بہرحال جو خان صاحب ہیں، پلے ان کے کچھ بھی نہیں ہے، مسلسل بہانے بنا رہے ہیں اور لوگوں کو تکلیف دے رہے ہیں، خود کو بھی تکلیف میں ڈالا ہوا ہے۔ وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جیسے ایک ورلڈ کپ میں نے چھین لیا تھا 92 کا، مطلب آپ چھیننے سے مراد یہ ہے کہ اس کو ون کر لیا تھا، تو وہ میرا ہو گیا، اب کوئی لے نہیں سکتا۔ یہ بات سمجھنے کی ہے۔ اور وہ کہتے ہیں وزارت عظمیٰ میں نے بڑی کوشش کی، جیسے بھی لے لی، اب میری ہے یہ، اب میرے سے کوئی لے نگا نہیں، اور ہمارا 10 سال کا پروگرام تھا۔ تو بھائیان جنہوں نے بنایا تھا آپ ان کو پکڑیں، اور عوام کا تو نہیں تھا یہ پروگرام۔ 2018 کا الیکشن چوری ہوا تھا، RTS بند ہوا تھا اور آپ کو مسلط کیا گیا تھا۔ تو اس کا الزام جو ہے نا آپ، یا اس کی سزا آپ عوام کو نہیں دے سکتے۔ جتنے آپ کے وعدے تھے وہ جھوٹے تھے، جو آپ نے کام کیا تھا وہ سب فراڈ تھا۔ تو فراڈ پکڑا گیا، باقی اللہ کی ذات ہے، تھوڑا سا صبر کرنا پڑتا ہے۔ اور نواز شریف نے اور دیگر پارٹیوں نے صبر کیا، پاکستان کی عوام نے صبر کیا۔ اور جہاں تک بات رہی جن لوگوں نے آپ پہ اندھا اعتقاد کیا ہے، جن کو ہم انصافیہ یا یوتھیا کہتے ہیں، تو ان کو بھی بہت تکلیف ہے۔ وہ بار بار جو انسان کوشش کرتے ہیں کہ کسی طریقے سے وہ یہ جو خواب ہے اس سے ہماری آنکھ نہ کھلے اور یہ سلسلہ جاری رہے۔ اور وہ ان کا یقین یہ بھی ہے کہ شاید عمران خان صاحب یہ کوئی تبدیلی لانے کے لیے نکلے ہوئے ہیں، اور ان کا جو ہے راستہ کسی چور ڈاکو نے روکا ہوا ہے۔ تو کتنی بری بات ہے کہ پاکستان اتنا خوبصورت ہے، اس میں اتنی سڑکیں ہیں، سکولز ہیں، کالجز ہیں، یونیورسٹیز ہیں، یہ تمام سیاسی لوگوں نے بنائی ہیں، حکومتیں آئیں اور کام کیا۔ اور ماشاءاللہ میں ہمیشہ پلاٹس پہ قبضہ کیا، زمینوں پہ قبضہ کیا، رقبوں پہ قبضہ کیا، انڈسٹری کا بیڑا غرق کیا، ٹیکسز لگائے۔ اور جب یہ جا رہے ہوتے تھے تو مشرف کا دور دیکھ لیں، جب جا رہا تھا تو ڈرون حملے کروا کے، باقاعدہ ایگریمنٹ کر کے پاکستان میں حملے کروانے کا ایگریمنٹ کیا۔ تو ایک ماشاء اللہ کی طاقت نے کیا۔ ضیاء الحق آپ دیکھیں تو کلیشنکوف کلچر دے گیا، ایوب خان کو دیکھیں تو وہ قرضے لینے کا کلچر دے گیا۔ تو یہ سارے کام جو ہوئے ہیں نا ماشاء اللہ میں ہوئے ہیں، اور جمہوری طاقتوں میں اس ملک کو خوبصورت بنایا گیا، اور انہی طاقتوں کو یہ شخص گالیاں دیتا ہے۔ تو یہ نمائندہ جس کا ہے سب جانتے ہیں، اندازہ ہے، لیکن وہ لوگ جو اس کے پیچھے گمراہ ہو گئے ہیں، اللہ تعالیٰ ہدایت دے۔ بہرحال جی، عدم اعتماد کی تحریک سر پہ کھڑی ہوئی ہے، یہ بہانے بنا رہے ہیں۔ اسپیکر آئین اور قانون کی دھجیاں پہ کھیل رہا ہے، ڈپٹی اسپیکر وہ، کہ کسی طریقے سے یہ جو ہمارے سہانے دن ہیں چلتے رہیں۔ عوام جو ہے نا اس نے یہ فیصلہ کر لیا، اور وہ اس بات پہ بضد ہے کہ اب ان کی حکومت اور نہیں چلنے دینی۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔